हुजूर की कई शानें बयान फरमाई गई हैं। या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अरसलनाका शाहिदम व मुबश्शिरम व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजम मुनीरा। लफ्ज़ नबी का तर्जुमा इमाम कुस्तलानी अलैहि रहमा यहाँ लिखते हैं कि अन्नबुव्वतु हियल इत्तिलाउ अलल गैब। नबूवत क्या है? ये इत्तिला अलल गैब से है। तो फिर नबी वो होता है जो गैब की खबरें देने वाला हो। वमा कान अल्लाहु लियुत्लिअकुम अलल गैब वलाकिन्नल्लाह यज्तबी मिर रुसुलिही मन यशा। ये उसी की शान है, गैब वही जानने वाला है, लेकिन वो रसूलों में से जिसको मुंतखब कर ले, जिसको चाहे वो उलूम गैबिया से नवाज दे। तो दो लफ्ज़ कुरान मजीद में इस्तेमाल हुए, इल्ला मन इर्तदा मिर रसूल, रसूलों में से जिस पर वो राज़ी हो जाए। वलाकिन्नल्लाह यज्तबी मिर रुसुलिही मन यशा, वो रसूलों में से जिसको मुंतखब कर ले। तो इज्तिबा और इर्तिदा दो चीज़ें हैं। अब हुजूर के मुबारक नाम पढ़िए, हुजूर के नामों में से एक मुर्तज़ा भी है, एक मुज्तबा भी है। तो मतलब क्या हुआ कि वो गैब का जानने वाला, वो आलिमुल गैब नहीं, गैब के ख़जाने किसी को देता, लेकिन जब देने पे आए तो मुज्तबा को देता है, मुर्तज़ा को देता है। और फिर ये इतनी शानों के मालिक हैं, जहाँ ज़रूरत पड़े फिर बुखल से काम नहीं लेते। वमा हुवा अलल गैब बिदनीन, ये गैब के मामले में बुखल से काम नहीं लेते, जहाँ ज़रूरत होती है वहाँ बयान करते हैं। सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, कामा फ़ीना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़अख़बरना अन बदइल ख़ल्क़ि हत्ता दख़ल अहलुल जन्नति मनाज़िलहुम व अहलुन नार मनाज़िलहुम हाफ़िज़ ज़ालिका मन हाफ़िज़हु व नसियहु मन नसियहु। कहा एक दिन हुज़ूर खड़े हुए मजमा असहाब में, इस कायनात की इब्तदा से इंतहाए कायनात तक, यहाँ तक कि जन्नती जन्नतों में चले गए और जहन्नमी जहन्नम में चले गए, कोई शय नहीं जो हुजूर ने छोड़ी हो, सब हुजूर ने बयान फरमा दिया। अब एक सवाल पैदा होता है, थोड़े से अरसे में इतना कुछ कैसे बयान कर दिया? तो ये हुजूर की शान बलागत थी और बतौर मोजज़ा हुजूर अलैहिस्सलाम को ये शान दी गई थी। तो फरमाया, या अय्युहन नबिय्यो, ए गैब की खबरें देने वाले, इन्ना अरसलनाका, आपको हमने भेजा है, आपको हमने भेजा है। यार आप किसी को भेजें और उसकी कोई इज्जत ना करे तो आप कहेंगे तुम होते कौन हो, इसको हमने भेजा था। अल्लाह कहता है, महबूब तुझे हमने भेजा है। तो ये अल्लाह की तरफ से फरिश्तादा हैं, अल्लाह की तरफ से भेजे गए हैं, ये अल्लाह के नुमाइंदे हैं। इसलिए हुजूर की आवाज़ आवाज़ हक करार पाई, हुजूर का बोलना अल्लाह का बोलना करार पाया, हुजूर का हुक्म अल्लाह का हुक्म करार पाया, हुजूर की अतात अल्लाह के अतात करार पाई। तो इसलिए जो महबूब की बात मानता है वो रब की बात मानता है, और जो हुजूर का इनकार करता है वो रब का इनकार करता है। कोई सारी ज़िंदगी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता रहे और मोहम्मद रसूलुल्लाह ना पढ़े, रब उसके ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने को उसके मुंह पे मारेगा अगर मेरे रसूल को नहीं मानता, इसको मैंने भेजा है। तो कहा, इन्ना अरसलनाका शाहिदम व मुबश्शिरम व नज़ीरा, आपको शाहिद बना कर भेजा है, आपको मुबश्शिर बना कर भेजा है, आपको नज़ीर बना के भेजा। शाहिद का क्या माना है? इत्तिफाक तो होता रहता है मुझे भी आपको, जब कोई फौत हो जाता है तो जनाजा पढ़ते हैं तो क्या उसमें बोलते हैं, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ले हय्यिना व मय्यितना व शाहिदिना व गायबिना, अल्लाह जो हाजिर हैं उन्हें भी बख्श दे, जो नहीं आए उन्हें भी बख्श दे। तो शाहिद का क्या माना हुआ? हाजिर। इमाम राग़िब अल अस्फ़हानी जो कि लुग़त के इमाम हैं और मुफ़रदात कुरान में कुरान मजीद के अल्फाज की तशरीह करते हुए लफ्ज़ शाहद पे बात करते हैं, तो वो कहते हैं कि अल हुज़ूर मअल मुशाहदत इम्मा बिल बसरे और बिल बसीरा, के शाहिद का माना क्या है? हाजिर होना मुशाहदा के साथ, चाहे बिल बसर चाहे बिल बसीरा।
آنکھوں سے دیکھ کر کے مشاہدہ کرنا یا اللہ کی دی ہوئی باطنی قوت سے مشاہدہ کرنا؟ تو کہا یہ ہے شاہد کا مفہوم، اور حضور علیہ السلام کو میرے رب نے شاہد بنایا ہے، میرے رب نے شاہد بنایا، تو حضور کی نظروں سے کچھ پوشیدہ نہیں ہے۔ آقا کریم نے ارشاد فرمایا، یہ بھی صحاح کی روایت ہے، ان اللہ زوال الارض فرأیت مشارقہا و مغاربہا، اللہ نے میرے لیے زمین کو سمیٹ دیا، اور ایک روایت میں ایسے کر دیا جس طرح میری ہتھیلی ہوتی ہے، میں پوری کائنات کو یوں دیکھ رہا ہوں جس طرح کوئی اپنی ہتھیلی دیکھتا ہے۔ تو فرمایا کہ اللہ نے میرے لیے زمین کو سمیٹ لیا، اور میں نے مشرق بھی دیکھ لیے، میں نے مغرب بھی دیکھ لیے۔ تو زمین حضور کے سامنے ہے جس طرح ہتھیلی ہوتی ہے۔ انی ارا ما لا ترون و اسمع ما لا تسمعون، فرمایا جو میں سنتا ہوں وہ تم نہیں سنتے، اور جو میں دیکھتا ہوں وہ تم نہیں دیکھتے۔ سورج کو گرہن لگ گیا، حضور نماز کے لیے کھڑے ہوئے، نماز پڑھاتے پڑھاتے حضور نے ہاتھ آگے بڑھایا، پھر حضور نے ہاتھ پیچھے کھینچ لیا، سلام پھرا تو صحابہ نے پوچھا حضور آج نماز میں آپ نے ہاتھ آگے بڑھا لیا تھا جس طرح کوئی چیز پکڑنے لگے ہوں، پھر آپ نے ہاتھ پیچھے کھینچ لیا، کیا ماجرا ہوا؟ فرمایا جنت میں کھجوروں کا ایک خوشہ لٹک رہا تھا، میں نے سوچا تمہارے لیے توڑ لوں، اور اگر میں توڑ لیتا تم قیامت تک کھاتے رہتے، ختم نہ ہوتا، پھر میں نے نہیں توڑا، میں نے کہا چلو کل قیامت کو ہی صحیح۔ حضور کھڑے کہاں ہیں؟ مدینے میں، صحاح کی روایت ہے، کھڑے کہاں ہیں؟ اور ہاتھ اٹھا کے کہاں تک پہنچایا؟ جنت میں۔ صحیح بخاری اٹھائیے، باب تصفیۃ الصفوف ہے، حضور نے فرمایا صحابہ صفیں سیدھی رکھا کرو، مت سمجھو میں صرف آگے دیکھتا ہوں، میں آگے بھی دیکھتا ہوں، میں پیچھے بھی دیکھتا ہوں، میں تمہارے رکوع بھی دیکھتا ہوں، دلوں میں پیدا ہونے والے خشوع بھی دیکھتا ہوں۔ اے فروغت صبح آثار و دہور، چشم تو بی نندائے ما فی الصدور، انا ارسلناک شاہدا، محبوب ہم نے آپ کو شاہد بنا کے بھیجا، و مبشرا، ہم نے آپ کو مبشر بنا کے بھیجا، خوشخبری دینے والا، نیکوکاروں کو جنت کی بشارت دینے والے، اہل ایمان کو اللہ کی رضا کی بشارت، جنت کی بشارت دینے والے، یہ حضور کی شان ہے۔ پھر فرمایا و نذیرا، ڈر سنانے والا، کفار کو، عاصیوں کو، بدکاروں کو، اللہ کے نافرمانوں کو جہنم کے عذابوں سے ڈرانے والے، یہ نبی کی شان ہے، نبی مبشر بھی ہیں اور نذیر بھی ہیں۔ وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ، اور اللہ کے اذن سے اللہ کی طرف بلانے والے، اور جس طرح میرے حضور نے بلایا ہے، یہ تاریخ کا انوکھا باب ہے۔ وَسِرَاجًا مُنِيرًا، روشن آفتاب بنا کر کے جس کے جلووں سے ظلمتیں دور ہو گئیں۔ حضور حصی اعتبار سے بھی سراج منیر ہیں، اور معنوی اعتبار سے بھی سراج منیر ہیں۔ معنوی اعتبار سے اس طرح کہ ظلم، شرک، کفر کے اندھیرے حضور کے آنے سے مٹ گئے، ناانصافیاں ختم ہوئیں، اور حصی طور پہ حضور کے مبارک بدن سے نور نکلتا تھا۔ تو ذرا اس آیت کریمہ کو دیکھیے، ایک آیت میں حضور کی عظمتوں کے موتی پروئے ہوئے، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا، زیراں زبراں شداں مداں شان اودی وچ آئیاں، عاماں لوکاں رمز نہ کوئی، خاصاں خبراں پائیاں۔